वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार ने कहा है कि भारत रूस से तेल ले सकता है तो हमारा भी हक बनता है। अमेरिका में मुतल्लिका हलकों को आगाह कर दिया। ये भी कहा कि अच्छी खबर की उम्मीद है लेकिन FATF से पहले ऐलान नहीं कर सकते। ग्रे लिस्ट से नाम निकालने से मुताल्लिक कोई खबर परसों तक आ जाएगी। इंडिया से ऑयल अगर इंडिया ले सकता है तो हमारा भी राइट बनता है। ये नहीं हो सकता कि इंडिया तो उसका फायदा ले और हमें जो है उसको उससे रोका जाए या मना किया जाए। ये हमारा बेसिक राइट है, इसको हम बिल्कुल स्टडी कर रहे हैं। टर्म्स कंडीशन होंगी और हम इंडिया से बेहतर नहीं तो कम टर्म्स पे नहीं करेंगे, नंबर एक। दूसरा ये है कि उसमें कोई मुज़ायका नहीं है और ये मैंने वहाँ के जो रेलेवेंट क्वार्टर्स हैं वाशिंगटन में, ये मैंने उनको साउंड कर दिया है और उन्होंने कोई मुझे कोई रेजिस्टेंस नहीं कि हम अगर हमें रशिया के साथ हमें हमारी टर्म्स पे जो कि इंडिया से कम ना हो अगर मिला तो हम हमारा ये राइट है लेने का। तो मुझे एनकरेजमेंट मिली है, मुझे कोई डिस्करेजमेंट नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मलीर के भाइयों बहनों, जिए भुट्टो। आपने एक बार फिर साबित कर दिया है कि मारवी मलीर जी, मारवी मलीर जी, मलीर के अवाम ने, मलीर के नौजवानों ने, मलीर के खवातीन ने एक बार फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ दिया है, मेरे साथ दिया है। आपने हमारा उम्मीदवार हकीम बलोच साहब को जितवा के पूरे पाकिस्तान को दिखा दिया है कि कल भी भुट्टो जिंदा था, आज भी भुट्टो जिंदा है। कल भी भुट्टो जिंदा था, आज भी भुट्टो जिंदा है। आपने मलीर के बहादुर और गैरतमंद अवाम ने हर दौर का जालिम का, हर दौर का आमिर का, हर दौर का फरौन का डट के मुकाबला किया है। आपने आमिर जनरल जियाउल हक का मुकाबला किया, आपने आमिर जनरल मुशर्रफ का मुकाबला किया और आपने उस सिलेक्टेड नालायक, नाअहल, नाजायज कठपुतली का मुकाबला भी किया और तारीखी शिकस्त दिलवाए है। यहां के अवाम, ये नौजवान हकीकी आजादी की असल जंग लड़ रहे हैं। हम जानते हैं कि जमहूरी जदोजहद किस तरीके से किया जाता है। हम अपना हकूक छीनने जानते हैं। माजी में भी आपने अपने हकूक छीना है और जब 2018 में आपका वोट पे डाका मारा गया था, आपका वोट पे डाका मारा गया ताकि एक नाजायज, नालायक, नाकाम आदमी को वजीर आजम सेलेक्ट किया जाए और उसका नुकसान 4 साल के लिए न सिर्फ मलीर के अवाम ने मगर पूरे पाकिस्तान के अवाम ने भुगता। उसका नुकसान उसकी नालायकी की वजह से, उसका नाअहली की वजह से जो हमारा पूरा मुल्क को नुकसान हुआ, हमारा पूरा मुल्क की मईशत को नुकसान हुआ, जो हमारा मुल्क का खर्चा पॉलिसी का नुकसान हुआ। इमरान खान के सारे जो नाकामी है उसका बोझ आप उठा रहे थे। आपने हमेशा अपने हक का दिफा किया है,
आपने हमेशा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ दिया है और इंशाअल्लाह ताला हम हमेशा आपके साथ देंगे, आपके दुख दर्द में शरीक होंगे, आपके खुशी में शरीक होंगे और हम मिलके इंशाअल्लाह ताला ना सिर्फ मलीर के और कराची के अवाम की खिदमत करेंगे, ना सिर्फ मलीर के और कराची के अवाम का खिदमत करेंगे, मगर हम मिलके पूरे पाकिस्तान के अवाम के आवाज बन के उनकी भी खिदमत करेंगे। मैं इस मौके पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनों को सुख सलाम पेश करना चाहता हूं। आपने जिस तरीके से ये इलेक्शन लड़ा है, मैं आपके मेहनत पे फख्र करता हूं और साथ साथ मैं हमारे अपने जो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट है और हमारे सारे इत्तेहादी हैं, हम उनके भी शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हमारे साथ दिया और हमने मिलके इस इलेक्टेड को शिकस्त दिलवाया है। ये एक झूठा और मुनाफिक आदमी है, ये समझता है कि 3-4 महीने बाद पाकिस्तान के अवाम भूल चुके हैं कि 4 साल के अंदर ही अंदर इस शख्स ने पाकिस्तान का क्या हशर किया था, पाकिस्तान की मईशत का क्या हशर किया था। इस शख्स ने जब इलेक्शन लड़ रहा था तो वादा किया था कि 1 करोड़ नौकरी देगा, मगर हुकूमत में आके हमारे मलीर के नौजवानों से रोजगार छीन रहा था। ये वही शख्स था जिसने लाखों घर बनाने का वादा किया था, लाखों घर बनाने का वादा करके हुकूमत में आके गरीबों के सर से छत छीन रहा था। आज भी इसकी पूरी की पूरी सियासत झूठ में मबनी है। वो पहले भी सिलेक्टेड था और अब जिदोजहद कर रहा है कि एक बार फिर वो सिलेक्ट हो जाए, मगर हम पाकिस्तान के अवाम पे भरोसा करेंगे और हम पाकिस्तान के अवाम के पे भरोसा करते हैं कि माजी में भी आपने हर आमिर को शिकस्त दिलवाया है और इंशाअल्लाह ताला आगे जाके भी हम इस कठपुतली को शिकस्त दिलाएंगे। आज भी इसकी सियासत झूठ पे मबनी है। जब मैं कहता था कि ये सिलेक्टेड है तो तब नहीं मानता था, जब हम कहते थे कि सिलेक्टेड कठपुतली है, इसके दौरे कहीं और से चलते हैं, तो खुद नहीं मानता था, कहता था नहीं हम तो एक पेज पे है और ये एक पेज वाला हुकूमत है। अब खुद मानता है कि उसके हाथ में कोई इख्तियार नहीं था। अगर हाथ में इख्तियार नहीं था तो उसको इस्तीफा देना चाहिए था और इस मुल्क में 4 साल हुक्मरानी नहीं करना चाहिए था। ये झूठा आदमी हर किसी पे झूठा इल्जामात लगाता है, खुद तारीख का सबसे बड़ा चोर निकला है। इमरान के हुकूमत के दौर आलमी इदारे ने, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने कहा था कि पाकिस्तान में जितना करप्शन इस इमरान के दौर में हुआ है माजी में कभी नहीं हुआ था। ये हर किसी को चोर चोर कहता है, खुद ज़कात चोर निकला, खुद चंदा चोर निकला। ये तो अपना वो जो कैंसर हॉस्पिटल है वहां भी डाका मारता है और अपना किचन शौकत खानम हॉस्पिटल से चलाता है। हर किसी पे
ہر کسی پہ چور کا الزام لگانے والا سب سے بڑا چور نکلا۔ پاکستان کے عوام پہچان چکے ہیں، ان کے جھوٹ پہچان چکے ہیں۔ ہم اب جانتے ہیں کہ یہ جو تبدیلی کا نعرہ تھا یہ تبدیلی ہی نہیں، تباہی ہے۔ عمران کا سیاست نفرت کی سیاست ہے اور پیپلز پارٹی کی سیاست محبت کی سیاست ہے۔ عمران کی سیاست اس ملک کو توڑنے کی سیاست ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاست اس ملک کی جوڑنے کی سیاست ہے۔ انشاءاللہ تعالی آگے والے وقت جو ہے وہ ثابت کرے گا کہ پاکستان نوجوان قیادت کے لیے تیار ہے۔ پاکستان میں نوجوانوں کے لیے موقع ہوگا اور عمران جیسے سیاستدانوں کو ہم ہمیشہ کے لیے ریٹائرمنٹ میں بھیجیں گے۔ وقت آ گیا ہے کہ عمران سیاست چھوڑ کر فنی گالا میں بیٹھ کے اپنا مزہ کرے اور ملک اور قوم کو جینے دے۔ میں آپ سے ملیر کے عوام سے ایک بار پھر آپ سب کا نہ صرف شکریہ کہنا چاہوں گا مگر آپ کا ساتھ مانگتا ہوں۔ آپ نے میرے ساتھ ویسے ہی کھڑا ہونا ہے جیسے آپ نے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ کھڑا کیا، جیسے آپ شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ کھڑے تھے۔ اور میں جانتا ہوں کہ اگر ملیر کے عوام میرے ساتھ ہے، اگر ملیر کے نوجوان میرے ساتھ ہے، اگر ملیر کے عورتیں ہمارے ساتھ ہے تو دنیا کی کوئی طاقت ہمارا راستہ نہیں روک سکتا۔ ہم آپ کی بہت شکر گزار ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ جو حکیم بلوچ صاحب نے ہمارے سامنے آپ کے سارے مسائل رکھے ہیں، میں چیف منسٹر سندھ صاحب سے امید رکھتا ہوں کہ 90 دن کے اندر ہی اندر میں چاہوں گا کہ ان چیزوں پہ، ان سارے مطالبات پہ کام شروع ہو اور انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے ساتھ مل کے اس کام کو بھی مکمل کریں گے۔ چیف منسٹر سندھ صاحب، آپ نے حکیم بلوچ صاحب کا جو گرین بیلٹ کا مطالبہ ہے وہ سنا ہوگا، جو شہید بینظیر بھٹو میڈیکل کمپلیکس کا درخواست ہے، جو انجینئرنگ کالج ملیر کا ریکویسٹ ہے، جو لیاری یونیورسٹی کیمپس ملیر کا ریکویسٹ ہے، جو اربن ولیج ریگولرائزیشن کا ریکویسٹ ہے، جو رورل 30 سال کی ریلیز کی بات ہے، جو گریو برانڈ کا مطالبہ ہے، گریو یارڈ کا مطالبہ ہے، جو کیڈٹ کالج کا شکایت ہے، اور جو ایگریکلچر یونیورسٹی تندرجام کیمپس کی بات ہے، یہ سارے کے سارے پوائنٹس جو ہے سی ایم صاحب انشاءاللہ تعالی آپ 90 دن کے اندر مجھے رپورٹ دیں گے یہ کتنا پروگریس ہوا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ بہت ہی مسائل ہیں، ہم جانتے ہیں کہ پاکستان کے عوام کے خلاف اس وقت ایک سیاسی دجال سازشیں کر رہے ہیں، مگر میں پاکستان پیپلز پارٹی کو کارکن کو کہتا ہوں کہ ہم نے اس کی سیاست میں نہیں جانا ہے۔ اس وقت جو پاکستان کا سب سے اہم ایشو ہے وہ ہمارے وہ بہن بھائی ہیں جو اس تاریخی سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں۔ یہ دنیا کی تاریخ کا سب سے بڑا اور بدترین سیلاب تھا اور ہم نے دن رات محنت کرنا ہے۔ وسائل بہت ہی کم ہیں، میں نے تو دنیا بھر سے بھی ہم وسائل اکٹھا کر رہے ہیں
مدد اکٹھا کر رہے ہیں. آپ نے بھی محنت کرنا ہے. جو ہمارے بہن بھائی ہیں جو مشکل میں ہیں اس وقت, جو سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں, نہ صرف سندھ میں مگر بلوچستان میں, جنوبی پنجاب میں, پختونخوا میں, گلگت بلتستان میں, ان کا کوئی آواز نہیں ہے. آپ نے ان کا آواز بننا ہے. آپ نے یہ جو باقی جو اپنے سیاست چمکانا چاہتے ہیں اور ملک کا اور قوم کا توجہ انسلاب متاثرین سے ہٹانا چاہتے ہیں, آپ نے ان کا سازش کامیاب نہیں ہونے دینا ہے. ہم نے دن رات محنت کرنا ہے اور دنیا کو دکھانا ہے کہ عمران اپنا سیاست کھیلتے رہیں, پاکستان کے عوام اپنے سیلاب متاثرین کو مدد دیتے رہیں گے. ایک بار پھر میں خاص طور پہ کراچی کے میرے اپنے ملیر کے جیالوں کے شکر گزار ہوں. آپ کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ تعالی یہ بائی الیکشن بھی آپ کا اور آنے والے الیکشن بھی آپ کا. جی بھٹو. بلاول بھٹو زرداری ملیر میں جلسے سے خطاب کر رہے تھے.